खुशियां। अहले वतन को ईद उल फितर की ढेरों खुशियां मुबारक। मुल्क भर में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद, लाहौर की बादशाही मस्जिद, कराची के पोलो ग्राउंड में नमाज ईद का मरकजी इज्तिमा। मुल्क की सलामती, अमन और इतिहाद के लिए खुसूसी दुआएं। शहरियों की गले मिलकर एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। 365 न्यूज़ की जानिब से भी तमाम अहले वतन को ईद की ढेरों खुशियां मुबारक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने नमाज ईद मॉडल टाउन लाहौर में अदा की। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ ने ईद की नमाज जाती उम्रा में पढ़ी। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने मुल्तान में नमाज पढ़ी। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने हैदराबाद में ईद की नमाज अदा की। शर्जील इनाम मेमन की जानिब से मुल्क की तरक्की, सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं करवाई गई। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, मुत्तहिदा रहनुमाओं डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, डॉक्टर फारूक सत्तार ने गवर्नर हाउस में नमाज पढ़ी। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने नमाज ईद फतेह जंग में आबाई गांव ढनर नाल में अदा की। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर अली खान ने ईद की नमाज बोनेर, वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर ने डेरा इस्माइल खान में। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की गढ़ी खुदा बख्श आमद बिलावल भुट्टो ने शोहदाए जमहूरियत के मज़ार पर नमाज ईद अदा की। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी बिलावल भुट्टो के हमरा नमाज पढ़ी। बिलावल भुट्टो जरदारी की नमाज ईद के बाद मुल्क की सलामती और अवाम की खुशहाली के लिए दुआएं। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म की पूरी कौम और आलम इस्लाम को ईद उल फितर पर दिली मुबारकबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि ये दिन रमज़ान की बरकतों और इबादत के बाद नसीब होता है। ये महीना सब्र, बर्दाश्त, इबादत और गरीबों की मदद का दर्स देता है। ईद के मौके पर हमें अपने मुआशी तौर पर कमज़ोर बहन भाइयों को भी याद रखना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि ये दिन हमें खुशी, शुक्रगुजारी, अखुवत और हमदर्दी का दर्स देता है। आज पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से खतरात लाहक हैं। हमें हर किस्म की इंतहा पसंदी, नफरत और फिरकावारियत से बचना होगा। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स और सर्विसेज चीफ्स की कौम को ईद उल फितर की मुबारकबाद। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि ईद उल फितर रमज़ान के इख्तिताम पर इत्तेहाद, हमदर्दी और शुक्रगुजारी की अलामत है। फौजी जवान खानदान से दूर अमन, खुशहाली और हम आहंगी को फ़रोग देने के लिए कोशा हैं। ये दिन हमें कौमी हीरोज़ की बेमिसाल बहादुरी, अज़्म पर गौर का मौका फराहम करता है। सिपाहियों की कुर्बानियों, अहले खाना के गैर मुतज़लज़ल ताउन की कदर करते हैं। पीपल्स पार्टी और हुकूमत सिंध बुनियादी तौर पर दरिया सिंध पे किसी भी किस्म के कैनाल के खिलाफ थे, खिलाफ हैं और मरते दम तक हम उसके खिलाफ रहेंगे। ये बिल्कुल एक मैं वादे बात बता दूं, कैनाल नहीं बनेंगे, कैनाल नहीं बनेंगे, कैनाल नहीं बनने देंगे। हादसात है, इन हादसात पे जो लोग सियासत करने की कोशिश करते हैं वो निहायत ही अफसोसनाक बात। जिन लोगों की सियासत मर चुकी थी उन्होंने कोशिश की कि ये वाहिद रास्ता है शायद कि हम दोबारा अपनी मुर्दा सियासत को वापस जगा सकें। दरियाए सिंध पर नहरों के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मरते दम तक दरियाए सिंध पर मुतनाज़ नहरें नहीं बनने देंगे। वज़ीर-ए-आज़म मनसूबा खत्म करने का ऐलान करें। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, कराची में हादिसात पर सियासत चमकाने वालों को शर्म आनी चाहिए। जिनकी सियासत मर चुकी थी वो समझते थे इस रास्ते से मुर्दा सियासत जाग जाएगी। डंपर या टैंकर ड्राइवर की गलती हो तो गिरफ्तार करना चाहिए। हनीफ अब्बासी के लिए पैगाम है, हुकूमतें आने जाने वाली चीजें हैं। शहरियों को डंपर और टैंकर के तले कुचल कर उनके घरों में उनकी लाशें भिजवाई गई। इतना बड़ा जुल्म हमें कहीं नहीं नजर आता। इसलिए इस ईद उल फितर को इस शहर कायद के लोगों से भी मैं कहूँगा कि इसे सादगी से मनाएं। वो डाकू जिनके हाथ लोग मारे जा रहे हैं, डाकू भी गैर मुकामी है और डंपर माफिया भी गैर मुकामी है। तो ये बाप इस शहर को इस हालत में नहीं छोड़ा जा सकता। कराची में बढ़ते हादिसात, गवर्नर सिंध की आवाम से ईद सादगी से मनाने की अपील। कहा, टैंकर ने हामला खातून और नौमौलूद बच्चे को कुचल दिया। 100 से ज्यादा मासूम शहरियों को डंपर तले कुचल कर घर लाशें भिजवाई गईं। इतना बड़ा जुल्म हमें कहीं नजर नहीं आता। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, कराची में टैंकर माफिया को लगाम डालने की जरूरत है। ईद के बाद ट्रैफिक हादिसात की रोकथाम के लिए लाहे अमल अपनाया जाएगा।
فاروق ستار نے کہا کہ ڈمپر اور ٹینکرز نے کئی شہریوں سے جینے کا حق چھین لیا، قاتلوں کی گرفتاری تک اپنی آواز اٹھائیں گے۔ بے گناہ معصوم شہریوں کو شہید کرنا، انہیں بسوں سے اتار کے شناخت کر کے قتل کرنا، پوری قوم کا اب یہ دو ٹوک فیصلہ ہے کہ دہشت گردی جو ہے اسے کسی صورت جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ کوئی مطالبہ، کوئی ڈیمانڈ، کوئی عذر وہ دہشت گردی کا جواز فراہم نہیں کر سکتا۔ دہشت گرد اور ان کے ہمدرد کسی صورت قابل قبول نہیں، مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا دو ٹوک پیغام۔ کہا افغانستان میں دہشت گردوں کو پناہ دی جاتی ہے، شہریوں کو بسوں سے اتار کر شناختی کارڈ دیکھ کر قتل کیا جاتا ہے۔ دہشت گردی کا واحد حل آپریشن ہے۔ شہداء نے اپنی قربانیوں سے ملک کے وجود کو برقرار رکھا۔ شہداء کی وجہ سے قوم عید کی خوشیاں منا رہی ہے۔ برطانیہ، فرانس اور امریکہ میں مسلم کمیونٹی تقسیم، کچھ علاقوں میں عید کل منائی گئی، کچھ میں آج ہوگی۔ ٹیکساس کے شہر ہیوسٹن میں اسلامک سوسائٹی آف گریٹر ہیوسٹن کے اعلان پر عید الفطر، دی سینٹرل حلال کمیٹی آف نارتھ امریکہ کا آج عید منانے کا اعلان۔ بھارت، بنگلہ دیش، شام، اردن، مصر، ایران، عراق، عمان، انڈونیشیا، ملیشیا، آسٹریلیا اور برونائی میں عید الفطر آج ہوگی۔ انتظامیہ غائب، عید پر گراں فروشوں کی چاندی مافیا نے سرکاری نرخوں کو ہوا میں اڑا دیا۔ اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ لاہور میں چکن 900 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا، بون لیس کی قیمت 1200 روپے فی کلو تک پہنچ گئی۔ ٹماٹر مہنگائی سے لال پیلا ہو گیا، قیمت اچانک 60 روپے سے بڑھ کر 150 روپے فی کلو ہو گئی۔ پیاز 70 روپے، لیمو 250 روپے اور سبز مرچ 200 روپے فی کلو۔ پھلوں کی قیمتیں بھی روکنا ناممکن، سیب 380 روپے فی کلو، کیلا 200 روپے فی درجن۔ چینی کا سرکاری ریٹ 164 روپے مگر 180 روپے فی کلو میں دستیاب۔ وزیر اعظم اور آذربائیجان کے صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ آذربائیجان کے وزیر اقتصادیات اپریل میں پاکستان کا دورہ کریں گے۔ سرمایہ کاری کے اہم معاہدوں کو حتمی شکل دینے کو یقینی بنایا جائے گا۔ صدر الہام علیوف کے متوقع دورہ اسلام آباد کے لیے معاملات طے ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ترکیہ کے صدر کو ٹیلی فون، رجب طیب اردوان کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم کا کویت کے ولی عہد سے ٹیلی فونک رابطہ، عید کی مبارکباد دی۔ عید کے بعد گھروں کے مالکانہ حقوق دینے کا سلسلہ شروع ہوگا، بلاول بھٹو کا اعلان۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کی نوڈیرو میں گاؤں اللہ ورائیو سولنگی آمد ہوئی۔ سیلاب متاثرین کے لیے سندھ پیپلز ہاؤسنگ کے تحت بننے والے گھروں کا دورہ کیا۔ سیلاب متاثرہ خواتین کے ہمراہ بیٹھ گئے، گھروں سے متعلق تفصیلات سے متعلق آگاہی لی۔ بی این پی کا مطالبات کے لیے تیسرے روز بھی دھرنا، بلوچستان حکومت کے وفد کی بی این پی کے رہنماؤں سے ملاقات۔ ظہور احمد بلیدی، بخت محمد کاکڑ اور سردار نور احمد شامل۔ دھرنا ختم کر کے مذاکرات کے ذریعے مسائل کے حل پر بات چیت۔ اختر مینگل نے وفد کو مطالبات سے آگاہ کیا۔ ضلع کرم میں 8 ماہ کے لیے امن معاہدہ طے پا گیا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں قیام امن کے لیے وزیر اعلیٰ کے اقدامات رنگ لا رہے ہیں۔ کرم میں راستے مزید محفوظ بنانے کے لیے فریقین میں معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدہ کوہاٹ امن جرگے کے مرکزی معاہدے کے تحت ایک ذیلی معاہدہ ہے۔ برطانیہ سمیت کئی یورپی ممالک میں سمر ٹائم کا آغاز، گھڑیاں 1 گھنٹہ آگے کر دی گئیں۔ سمر ٹائم کے آغاز کا مقصد دن کی روشنی سے زیادہ فائدہ اٹھانا ہے۔ برٹش سمر ٹائم اکتوبر کی آخری اتوار تک چلے گا۔ گھوڑوں کا مقابلہ حسن، خانیوال کی تحصیل جہانیہ میں ایک سے بڑھ کر ایک گھوڑے کی واک۔ پنجاب بھر سے 50 سے زائد گھوڑوں کی شرکت۔
ڈھول کی تھاپ پر باکمال چال، شائقین سے خوب داد وصول کی۔